का मैं नहायत शुक्रगुजार हूँ अपना शौकत साहब का भी कि जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं उनके चैनल में आके इस्तेमाल हूँ, और मैं दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ, और कलीसिया की कराची की कलीसिया की तरफ से भी। और मैं बयान करना भूल गया था, कराची की कलीसिया ने भी आपको सलाम भेजा है और उन्होंने कहा जहाँ भी जाएँ हमारा सलाम उन तक पहुँचाएँ। खुदा ने आपको आमीन। आइए सर को झुकाएँ चंद नमाज के लिए और दुआ मांगो। खुदावंद तेरा नहायत शुक्रगुजार हूं जिसने मुझे यहाँ तक पहुँचाया और मेरी पूरी राह में बड़ी हिफाजत की, और मैंने इस यूसुफ नगर शहर लाहौर को सलामती से देखा पाया, कलीसिया को सलामती से देखा पाया, और मेरी इस आस उम्मीद को पूरा किया। तेरा बड़ा शुक्र। ये मेरे अज़ीज़ों आज का जो मौजू है वो है नमक, और आज हम जानेंगे कि नमक को खुदावंद यीशु मसीह ने क्यों इतना हाईलाइट किया। क्या जरूरत पेश आई खुदावंद यीशु मसीह को कि वो नमक की तारीफ करे। तुम जमीन के नमक हो। मैं कराची का रहने वाला हूँ, कराची से आया हूँ। वहाँ जो साहब कराची गए हैं, जिन्होंने विजिट किया है, वहाँ समंदर है, और वहाँ पर समंदर के पानी को खुश्क करके नमक तैयार किया जाता है, और वो नमक जो है बर्फ की फैक्ट्रियों में इस्तेमाल होता है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ये भी जानते हैं कि नमक जो समंदर के पानी को खुश्क करके किया जाता है, बनाया जाता है, उसके मुकाबले में उसका मुकाबला जमीन के नमक से कोई नहीं है। जमीन का नमक बहुत आला क्वालिटी का नमक है। एक तारीखी बात बताने लगा। जब पुराने वक्तों में लोग किसी चीज का सौदा करते थे, जब मकान खरीदते थे, जमीन खरीदा करते थे, तो टोकन मनी की जगह अपने घर की नमक की ढेली उस बंदे को देकर आ जाते थे कि ये मेरे घर का नमक है, तेरे मेरा सौदा पक्का, फलां दिन मैं तुझे पेमेंट कर। ये भी नमक का कमाल है, और लोग नमक की कदर करते थे। लेकिन आज भी लोग जो अच्छे लोग हैं, जिन्हें हम कहते हैं कोई खानदानी बंदा है, भाई किसी अच्छी मां का जम्या होया पुत्र है, वो ये कहता है भाई जी, पास्टर साहब, एल्डर साहब, भाई जी मैं तुहाडे घर दा लून पानी खा लिया, मैं तुहाडे धोखा नहीं करा। नमक की लोग इस तरह लाज रखते थे। आजकल तो पता नहीं जमाना ही चेंज हो गया है। इतना लोग किसी के घर से खाना खा लेते थे, नमक खा लेते थे, तो इतनी लोग कदर करते थे कि उसके साथ धोखा नहीं करते थे। ऐसे ही नहीं कह दिया तुम जमीन के नमक हो और तुम बड़े कीमती हो, तुम जमीन के नमक हो, तुम बड़े खास हो। फिर इसकी जो सबसे बड़ी क्वालिटी है, सबसे जो बड़ी इसकी खूबी है मेरे अजीजों, मेरे नजदीक बड़ी खूबियां, मैंने बोला अंतकीन खूबियां। हो सकता है आप खुदा के खादम बैठे हैं, काबिल एहतराम है, आपके पास भी कलाम है, आपको बहुत सारी इसकी खूबियां मालूम होंगी, लेकिन ये आखिर में बताऊंगा। इस खूबी को जब हम सुनेंगे मजा बढ़ाएगा, आखिर में बताऊंगा। अब बात मैं ये करना चाहता हूं आपसे कि ये कैसे कह दिया, किस सेंस में खुदा यीशु मसीह ने कह दिया, जब नमक का मजा ही अगर जाता रहे कि बाहर गली में फेंका जाए और पांव के नीचे रौंदा जाए। जरूर ऐसा होता रहा है, जरूर ऐसा होता रहा है। अबरानी औरतें, इस्राएली औरतें जब अपने घर में तंदूर गाड़ा करती थी, जब वो तंदूर बनाती थी, तो वो
जो नीचे اس کا ہوتا تھا نا فرش تندور کا اندر حصہ اس کے نیچے نمک بچھا دیتی تھی اور اوپر ٹائلیں لگا دیتی تاکہ جدو تندور تائیے نا تے دیر تک گرم رہے چھتی ٹھنڈا نہ ہو جائے تے بہتے کار تندور روکے اور جب وہ روز تپتا تھا روز گرم ہوتا تھا روز گرم ہوتا تھا تو جب وہ جل جاتا کالا سیاہ ہو جاتا تھا نا تو اس کا اثر کم ہونا شروع ہو جاتا تھا اس کا مزہ کم ہونا شروع ہو جاتا تھا پھر وہ اٹا پٹ دیا سن ٹائلاں پٹ دیا سن وہ کالا نمک سڑیا ہوا کٹ دیا سن وچوں تو تھیں گلی چ باہر مار دیا سن ادو شاپر کوئی نہیں سن کہ شاپر چ بن کے کوئی چیز سٹ جائے ایویں سٹ چن لاپرواہی نے نہیں لوگ اس کے اوپر سے جب نمک کا مزہ جاتا رہے تو وہ باہر پھینکا جاتا ہے اور لوگوں کے پاؤں کے نیچے روندا جاتا ہے واقعی راہگیر جڑے گلی چ لنگھدے سن انہاں دے پیراں تھلے روندا جاتا تھا ان کے پاؤں کے نیچے یہ تاریخی بات ہے کہ واقعی باہر پھینکا جاتا تھا جب بیکار ہو جاتا تھا جب اس کا اثر ختم ہو جاتا تھا پھر وہ نیا نمک پھر بچھاتی تھی اور پھر ٹائلیں جڑتی تھی اور وہ پھر تندور کا جو تاؤ تھا اس کی جو حرارت تھی اس کا جو گرمائش تھی وہ پھر برقرار ہو جاتی اس طرح اس کا مزہ جاتا تھا اور وہ گلی میں پھینکا جاتا تھا اور پاؤں کے نیچے روندا جاتا تھا اب کرنا کیا ہے خداوند یسوع مسیح کا اصل مطلب کیا ہے خداوند یسوع مسیح چاہتے کیا ہے وہ کیا کہنا چاہتے ہیں ہم سے اب یہ سنیے نمک جو ہے چھوٹا سا آئٹم ہے کچن کے اندر سب سے چھوٹا سب سے سستا جتنے آپ بہنیں جانتی ہیں جتنے آئٹم آپ کے کچن میں اچھے اچھے مسالہ جات پڑے قیمتی ترین سب سے سستا نمک ہے آپ سارے مسالہ جات ڈال دیں اگر نمک ہی ڈالنا بھول جائیں تو کھانا کسی کام کا نمک جو ہے وہ تمام ذائقوں پر غالب آ جاتا ہے نمک میرے عزیزوں اتنی اپنے اندر زمین کا نمک جسے کہا گیا ہے تم زمین کے نمک ہو مجھے اور آپ کو یہ کہا گیا ہے تم زمین کے نمک ہو غالب آ جاؤ پوری دنیا کے اوپر پوری دنیا پہ غالب آ جاؤ جس طرح نمک تمام ذائقوں پہ غالب آ جاتا ہے کھٹائی میں ملا دے تو خود کھٹا نہیں ہوتا کھٹائی کو نمکین بنا دیتا ہے میٹھے میں ملا دو تو خود میٹھا نہیں ہوتا میٹھے کو نمکین بنا دیتا ہے کڑوے کو کڑواہٹ میں ملا دو خود کڑوا نہیں ہوتا بلکہ کڑواہٹ کو بھی نمکین کر دیتا ہے یعنی تمام ذائقوں پہ کیا آ جاتا ہے زوردار یسوع کے خلاف کھڑی تالیاں اتنی پیاری بات کہہ دی گئی ہے تم زمین کے نمک ہو چھا جاؤ پوری دنیا پر جاؤ پوری دنیا کو جو بد مزہ ہے اسے نمکین بنا دو ہاللویا ہاللویا وہ کہتا ہے جاؤ پوری دنیا کو نمکین بنا دو پاکستان میں بے شک ہم تھوڑے سے مسلم تھوڑے ہیں نا کی آنے ساڑھی کنے سن لی جائے اسی لون برابر ہیں ساڑھی کون سن رہا یہ اکثر ہماری مایوسی بھی ہے احساس کم تری بھی ہے کیونکہ سنی بھی نہیں جاتی باقی سن نمک کے برابر یہ خدا کی پاک مرضی ہے پاکستان میں ہم مسیحیوں کو نمک کے برابر رکھا گیا ہے آٹا گنیا ہے تھوڑا سا نمک بہت سارے آٹے کو کیا کر دیتا ہے نمکین بنا دیتا ہے تھوڑا سا آٹا تھوڑے سے مسیح پورے پاکستان کو نمکین بنا سکتے ہیں ہاللویا پورے پاکستان کو تھوڑے سے مسیح نمکین بنا سکتے ہیں
جاؤ پوری دنیا میں پھیل جاؤ، اپنے شاگردوں کو کہا پوری دنیا میں چلے جاؤ، دو کے